हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान को कुल कितना माली नुकसान पहुंचाया? जी हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं इस वीडियो में। आज बादशाह की सालगिरह है और मुग़ल रवायत के मुताबिक उन्हें तोला जाना है। इस मौके पर बरतानवी सफ़ीर सर थॉमस रो भी दरबार में मौजूद हैं। तकरीब पानी में गहरी एक चौकोर चबूतरी पर मुनक़द की जा रही है। चबूतरी के बीचों बीच एक दुहेकन तलाई वर्क मंडी तराजू नस्ब है। एक पलड़े में कई रेशमी थैले रखे हुए हैं, दूसरे में खुद चौथे मुग़ल शहनशाह नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर एहतियात से सवार हुए। भारी लिबादों, ताज और ज़र जौहर समेत शहनशाह जहांगीर का वज़न तकरीबन 250 पाउंड निकला। एक पलड़े में ज़िले इलाही मुतमक्किन रहे, दूसरे में रखे रेशमी थैले बारी बारी तब्दील किए जाते रहे। पहले मुग़ल बादशाह को चांदी के सिक्कों से तोला गया, जो फ़ौरन ही गरीबों में तकसीम कर दिए गए। उसके बाद सोने की बारी आई, फिर जवाहरात, बाद में रेशम और आखिर में दूसरी बेशे कीमत अजनास से बादशाह सलामत के वज़न का तकाबुल किया गया। ये वो मंज़र है जो आज से तकरीबन ठीक 400 साल कबल मुग़ल शहनशाह नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर की दरबार में अंग्रेज़ सफ़ीर सर थॉमस रो ने देखा और अपनी डायरी में कलम बंद कर लिया। ताहम दौलत के इस खैर कुन मज़ाहिर ने सर थॉमस को शक में डाल दिया कि क्या बंदा थैली वाकई हीरे जवाहरात या सोने से भरी हुई है, कहीं उनमें पत्थर तो नहीं। सवाल यह है कि एक दूर दराज के छोटे से जजीरे पर मुश्तमिल मुल्क के सफ़ीर उस वक़्त हिंदुस्तान में क्या कर रहा था? इंग्लिस्तान के साथ मुआहिदा शान की खिलाफ। दरअसल सर थॉमस एक ख़ास मिशन पर हिंदुस्तान आए थे। उनकी कोशिश थी कि वो किसी न किसी तरह जहांगीर से एक मुआहिदे पर दस्तखत करवा लें, जिसके तहत एक छोटी सी बरतानवी कंपनी को हिंदुस्तान में तिजारती हुकूक हासिल हो जाए। लेकिन जैसा कि सर थॉमस की तवील डायरी से पता चलता है कि ये काम इतना आसान नहीं साबित हुआ और इस सिलसिले में मेहनती अंग्रेज़ सफ़ीर को सख्त पापर बेलना पड़े। उसकी वजह यह थी कि मुग़ल शहनशाह पूरी दुनिया में सिर्फ ईरान के सफ़े बादशाह और उस्मानी खलीफा को अपना मदद मुकाबिल समझते थे। उनकी नज़र में इंग्लिस्तान एक छोटा सा बेवक्ता जजीरा था। उसके किसी मामूली बादशाह के साथ बराबरी की सतह पर मुआहिदा करना उनकी शान के खिलाफ था। ताहम सर थॉमस ने हिम्मत नहीं हारी और वो 3 साल की इनथक मेहनत, सफारती दाव पेच और तोहफे ताइफ देकर जहांगीर से तो नहीं, अलबत्ता वली अहद शाहजहां से आज से ठीक 400 बरस कबल अगस्त 1618 में एक मुआहिदे पर दस्तखत करवाने में कामयाब हो गए, जिसके तहत इस कंपनी को सूरत में खुलकर कारोबार करने की इजाज़त मिल गई। इस कंपनी का नाम ईस्ट इंडिया कंपनी था और ये वाकई उसकी तारीख में सिंग मेल की हैसियत रखता है। यह पहला मौका था कि मुग़ल हुकूमत ने बराह रास्त एक यूरोपीय मुल्क के साथ बाकायदा तिजारती मुआहिदा करके उसकी एक कंपनी को मराद दी थी और यूँ उसे हिंदुस्तान में कदम जमाने का परवाना मिल गया था। ये कुछ ऐसा ही वाक़या था जिसे मशहूर कहानी की ऊँट को बद्दू ने अपने खेमे में सर दाखिल करने की इजाज़त दे दी थी। सर थॉमस रोकर जहांगीर के साथ दूसरे पलड़े में तुलने वाली दौलत पर यकीन करने में हैरत हुई थी, लेकिन उनके तय करदा मुआहिदे के नतीजे में बरतानिया अगले 350 बरसों में हिंदुस्तान से जो दौलत समेट कर ले गया, उसके बारे में माहिरीन मईशात ने कुछ तखमीने लगाने की कोशिश ज़रूर की है। उसका जिक्र आगे चल के आएगा। पहले ये देखते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी और बरतानवी राज के हिंदुस्तान पर इक़्तिदार के दूसरे असरात क्या मरतब हुए, जो महज दौलत लूटने से कहीं ज़्यादा भयानक थे। तारीख के चौथे बदतरीन सफ़ा के अमरीकी तारीखदान मिथो वाइट ने द ग्रेट बुक ऑफ हॉरिबल थिंग्स के नाम से एक किताब लिखी है, जिसमें उन्होंने तारीख की 172 सफाकियों का जायज़ा पेश किया है, जिनके दौरान सबसे ज़्यादा इंसानी जानें ज़ाया हुई।
اس کتاب میں تاریخ کی چوتھی بدترین صفحہ کی برطانوی دور میں ہندوستان میں آنے والے قحط ہیں، جن میں وائٹ کے مطابق 2 کروڑ 66 لاکھ ہندوستانیوں کی جانیں ضائع ہوئیں۔ اس تعداد میں وائٹ نے دوسری جنگ عظیم کے دوران بنگال میں آنے والے قحط کو شمار نہیں کیا، جس میں 30 سے 50 لاکھ کے قریب لوگ مارے گئے تھے۔ اگر اس قحط کو بھی شامل کر لیا جائے تو ایسٹ انڈیا کمپنی اور بعد میں برطانیہ کے براہ راست حکومت کے دوران 3 کروڑ کے قریب ہندوستانی قحط کے باعث جان سے ہاتھ دھوبے تھے۔ ہندوستان کا شمار دنیا کے سب سے زرخیز خطوں میں ہوتا تھا اور اب بھی ہوتا ہے، پھر اتنے لوگ کیوں بھوکے مر گئے؟ وائٹ نے ان قحطوں کی وجہ تجارتی استحصال قرار دی ہے۔ اس اجمال کی تفصیل کے لیے ہم صرف ایک قحط کا ذکر کرتے ہیں جو 1769 میں بنگال ہی میں آیا تھا۔ نوبل انعام یافتہ ماہر معیشت امرتیا سین نے اس قحط میں ہونے والے اموات کی تعداد 1 کروڑ بتائی ہے۔ اس دور کا ایک منظر ایک انگریز ہی کی زبانی دیکھیں۔ 10 لاکھ لوگ چند ہفتوں تک زندہ رہنے کے آس لیے مر گئے جو انہیں فصل تیار ہونے تک گزارنی تھی۔ ان کی آنکھیں ان فصلوں کو تکتی رہ گئی جنہیں اس وقت پکانا تھا جب انہیں بہت دیر ہو جاتی۔ شاندار فصل کے اندر ڈھانچے۔ فصلیں تو اپنے وقت پر تیار ہوئیں لیکن اس وقت تک واقعی بہت دیر ہو چکی تھی۔ 1769 کی یہی کہانی پونے 200 سال بعد ایک بار پھر مشرقی بنگال میں دہرائی گئی۔ ٹائمز آف انڈیا اخبار کا 16 نومبر 1943 کا تراشا مشرقی بنگال میں ایک ہولناک مگر عام منظر یہ تھا کہ نصف صدی کی سب سے شاندار فصل کے دوران پڑا ہوا گلا سڑا کوئی انسانی ڈھانچہ نظر آ جاتا تھا۔ ساحل لدھیانوی نے اس قحط پر نظم لکھی تھی جس کے 2 شعر 50 لاکھ فرسودہ گلے سڑے ڈھانچے نظام زر کے خلاف احتجاج کرتے ہیں، خاموش ہونٹوں سے دم توڑتی نگاہوں سے بشر کے خلاف احتجاج کرتے ہیں۔ قحط تو قدرتی آفت کی زمرے میں آتی ہے، اس میں ایسٹ انڈیا کمپنی کا کیا قصور؟ مشہور فلسفی ول ڈیورنٹ اس بارے میں لکھتے ہیں، ہندوستان میں آنے والے خوفناک قحطوں کی بنیادی وجہ اس قدر بے-رحمانہ استحصال، اجناس کی غیر متوازن درآمد اور عین قحط دوران ظالمانہ طریقوں سے مہنگے ٹیکسوں کی وصولی تھی کہ بھوک سے ہلاک ہوتے کسان انہیں ادا نہیں کر سکتے تھے۔ حکومت مرتے ہوئے لوگوں سے بھی ٹیکس وصول کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ ایک چھوٹی سی کمپنی اتنی طاقتور کیسے ہو گئی کہ ہزاروں میل دور کسی ملک میں کروڑوں لوگوں کی زندگیوں اور موت پر قادر ہو جائے؟ اس کے لیے ہمیں تاریخ کے چند مزید صفحے پلٹا ہوں گے۔ 1498 میں پرتگیزی مہم جو واسکو ڈی گاما نے افریقہ کے جنوبی کونے سے راستہ ڈھونڈنے کر ہندوستان کو سمندری راستے کے ذریعے یورپ سے منسلک کر دیا تھا۔ آنے والے عشروں کے دوران دھمکی اور دنگا فساد کے حربے استعمال کر کے پرتگیزی بحر بند کے تمام تر تجارت پر قابض ہو گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے پرتگال کی قسمت کا سورج نصف آسمان پر جگمگانے لگا۔ انگلستان یہ سارا کھیل بڑے غور سے دیکھ رہا تھا، بھلا وہ اس دور میں کیوں پیچھے رہ جاتا؟ چنانچہ ملک الزبیتھ نے ان 2 ملکوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے دسمبر 1600 میں ایسٹ انڈیا کمپنی قائم کروا کے اس ایشیا کے ملکوں کے ساتھ بلا شرکت غیر تجارت کا اجازت نامہ جاری کر دیا۔ لیکن انگریزوں نے ایک کام کیا جو ان سے پہلے آنے والے 2 یورپی ملکوں سے نہیں ہو سکا تھا۔ انہوں نے صرف جنگ آمیز تجارت پر ساری توانائی صرف نہیں کی بلکہ سفارت کاری پر بھی بھرپور توجہ دی۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے تھامس رو جیسے منجھے ہوئے سفارتکار کو ہندوستان بھیجا تاکہ وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے لیے بند دروازے کھول دے۔ مغلوں کی طرف سے پروانہ ملنے کے بعد انگریزوں نے ہندوستان کے مختلف ساحلی شہروں میں ایک کے بعد ایک تجارتی اڈے قائم کرنا شروع کر دیے جنہیں فیکٹریاں کہا جاتا تھا۔ ان فیکٹریوں سے انہوں نے
मसाला जात और रेशम और दूसरे मसनूआत की तिजारत शुरू कर दी, जिसमें उन्होंने ज़बरदस्त फ़ायदा तो होता रहा, लेकिन जल्द ही मामला महज तिजारत से आगे बढ़ गया। जोड़ तोड़। चूँकि ईस्ट इंडिया कंपनी के दूसरे यूरोपीय मुल्कों से अक्सर जंगें चलती रहती थी और ये एक दूसरे का माल लूटने में कोई आड़ महसूस नहीं करते थे, इसलिए अंग्रेज़ों ने अपनी फैक्ट्रियों में बड़ी तादाद में मकामी सिपाही भर्ती करने शुरू कर दिए। ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा कि ये फैक्ट्रियाँ फैल कर किलों और छावनियों की शक्ल इख्तियार करने लगी। जब कंपनी के फौजी और माली हालत मजबूत हुई तो उसके अहलकार मकामी रियासतों की आपस लड़ाई झगड़ों में मलबूस होने लगे। किसी राजे को सिपाहियों के दस्ते भिजवा दिए, किसी नवाब को अपने हरीफ को ज़ेर करने के लिए तोपें दे दी, तो किसी को सख्त ज़रूरत के वक्त पैसा उधार दे दिया। इस जोड़ तोड़ के ज़रिए उन्होंने रफ्ता रफ्ता अपने पंजे साहिली इलाकों से दूर तक फैला दिए। मुसलसल फैलाव के इस सफ़र में सबसे अहम मोड़ 1757 में लड़ी जाने वाली जंग प्लासी है, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के एक क्लर्क रॉबर्ट क्लाइव के 3000 सिपाहियों ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला की 50,000 फौज को शिकस्त दे दी। जैसे शिकस्त थी, ये कहानी मुताला पाकिस्तान की किताब में दर्ज है। बस इस कहानी का इखलाकी नतीजा याद रखिए कि जंग के बाद क्लाइव ने सिराजुद्दौला का सदियों का जमा करदा खजाना समंदरी जहाज़ों में लदवा कर बिल्कुल उसी तरह लंदन पहुंचा दिया, जिस तरह 18 साल कबल नादिर शाह दहली की दौलत दोनों हाथों से निचोड़ कर ईरान ले गया था। लेकिन क्लाइव ने तमाम दौलत शाही खजाने में जमा नहीं करवाई, बल्कि अपने लिए भी कुछ हिस्सा रख लिया, जिसकी मालियत आजकल के हिसाब से 3 करोड़ डॉलर बनती है। इस रकम से उसने बरतानिया में एक शानदार महल बनाया और वसी जागीर खरीदी, जिसका नाम प्लासी रखा। यही नहीं, उसने पैसा देकर न सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने बाप के लिए भी पार्लिमान की निशस्त खरीद ली। बाद में उस सर का खिताब भी अता कर दिया गया। हाथ इतना होला क्यों रखा? लेकिन इसी दौरान बंगाल में आने वाले खौफनाक कहत और उसके नतीजे में सूबे के 1/3 आबादी को फना हो जाने की खबरें इंग्लिस्तान में पहुंचाना शुरू हो गई थी, जिनका सबब लॉर्ड क्लाइव की पॉलिसियों को करार दिया गया। लॉर्ड साहब पर इंगलियां उठने लगी, ची मेगोया होने लगी। करते करते नौबत पार्लिमान में करारदाद पेश होने तक जा पहुंची। ये करारदाद तो खैर मंजूर नहीं हो सकी, क्योंकि उस ज़माने में पार्लिमान की 1/4 के लगभग अरकान की खुद ईस्ट इंडिया कंपनी में हिस्से थे। बहस के दौरान क्लाइव ने कसरे नफीस से काम लेते हुए अपने वसी व अरीज दौलत के बारे में कहा कि मैं तो खुद सख्त हैरान हूँ कि मैंने हाथ इस कदर होला क्यों रखा, वरना वो चाहते तो उससे कहीं ज़्यादा माल वो जर समेट कर ला सकते थे। ताहम हिंदुस्तान में बर्पा होने वाली क़यामत के असरात किसी न किसी हद तक क्लाइव के दिल व दिमाग पर असरअंदाज होने लगे और उसने बड़े मिकदार में अफीम खाना शुरू कर दी। नतीजा ये निकला कि वो 1774 में अपने कमरे में पुरस्कार हालत में मुर्दा पाए गए। ये मामला तो आज तक हल नहीं हो सका कि आया क्लाइव ने खुदकशी की या अफीम की ज़्यादा खुराक जानलेवा साबित हुई, लेकिन ये बात बिल्कुल वादे है कि उनके हिंदुस्तान में हुकूमत अमली के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी जिस रास्ते पर चल निकली, वो हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए ज़रूर जानलेवा साबित हुई। इस दौरान मुग़ल कुछ अपनी नायली और कुछ बैरूनी हमलों और मराठाओं के चेहरा दस्तियों के बायस इस कदर कमज़ोर हो चुके थे कि वो दूर ही दूर से अंग्रेज़ों के रसूख को दिन दुगना रात चुगना बढ़ते देखने के अलावा कुछ न कर सके। चुनाचा जंग पॉलिसी के सिर्फ नसब सदी बाद ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाह की तादाद 2.5 लाख से तजावीज़ कर गई और उन्होंने बंगाल से निकलकर हिंदुस्तान के बड़े हिस्से पर अपना तसल्लुत कायम कर लिया। मुग़ल शहनशाह कंपनी का वजीफ़ा ख्वार नौबत यहाँ तक पहुँची कि 1803 के आते आते दिल्ली के तख्त पर बैठा मुग़ल शहनशाह शाह आलम ईस्ट इंडिया कंपनी का वजीफ़ा ख्वार बनकर रह गया। एक ज़माना था कि उसी शाह आलम की परख जहांगीर के आगे अंग्रेज़ सफ़ीर थॉमस रो घुंटों के बल झुकता था। अब ये हालत थी कि उसी ईस्ट इंडिया कंपनी एक क्लर्क को
جھک کر پورے بنگال کا اختیار نامہ پیش کرنا پڑا۔ یہ بات حیرت انگیز ہے کہ یہ سارا کام برطانوی حکومت نے نہیں بلکہ ایک کمپنی نے کیا جس کا صرف ایک اصول تھا: ہر ممکن ہتھ کنڈے استعمال کر کے اپنے حصے داروں کے لیے زیادہ سے زیادہ منافع کمانا۔ یہ کمپنی لندن کے ایک علاقے میں ایک چھوٹی سی عمارت سے کام کرتی تھی اور قیام کی ایک صدی تک بھی اس کے مستقل ملازمین کی تعداد صرف 35 تھی۔ افیم کیوں نہیں خریدی؟ ایسٹ انڈیا کمپنی نے بالکل یہی کام چین کے ساتھ کیا۔ اوپر ہم نے لارڈ کلائیو کی افیم کے ہاتھوں موت کا ذکر کیا تھا۔ یہ افیم ایسٹ انڈیا کمپنی ہندوستان میں اگاتی تھی، لیکن ساری کی ساری اس کے عہدیدار نہیں کھا جاتے تھے بلکہ اس کا بڑا حصہ چین لے جا کر مہنگے داموں بیچا جاتا تھا۔ جب چینیوں کو احساس ہوا کہ یہ تو ہمارے ساتھ گھپلا ہو رہا ہے تو انہوں نے مزید افیم خریدنے سے معذرت کر لی۔ کمپنی اپنے منافع میں کمی کیسے برداشت کرتی؟ اس نے 1839 میں چند توپ بردار جہاز چین بھیج کر چین کا دقیانوسی بحری بیڑا تہس نہس کر دیا۔ چینی شہنشاہ نے اپنی غلطی تسلیم کرتے ہوئے نہ صرف افیم کی درآمد پر پابندی اٹھا دی بلکہ بطور جرمانہ ہانگ کانگ بھی برطانیہ کو حوالہ کر کے دے دیا، جو 1997 میں کہیں جا کر واپس چین کو ملا۔ تاج برطانیہ کا سب سے درخشان ہیرا۔ معاملات یوں ہی چلتے رہے لیکن پھر بدقسمتی نے گھیرے ڈال دیے۔ 1857 میں کمپنی کی اپنی ہی تنخواہ دار سپاہیوں نے بغاوت کر دی جس کے دوران بڑے پیمانے پر خون خرابہ ہوا۔ اس زمانے میں اخباریں عام ہو گئی تھیں۔ اس سارے گڑبڑ کی خبریں انگلستان تک پہنچی۔ ہوتے ہوتے کمپنی کا تاثر برطانیہ میں اتنا خراب ہو گیا کہ بالآخر پارلیمان کو عوامی دباؤ کے زیر اثر کمپنی کو قومیانی کا فیصلہ کرنا پڑا اور ہندوستان براہ راست برطانوی حکومت کے عملداری میں آ کر ملک وکٹوریہ کے تاج کا سب سے درخشان ہیرا بن گیا۔ نہ کوئی جنازہ نہ کوئی مزار۔ ٹائم کا قصیدہ اپنی جگہ، لیکن لگتا ہے کہ شاید انگریزوں کو اپنی اس کمپنی کے کارروائی نمایاں پر کچھ زیادہ فخر نہیں ہے، کیونکہ آج لندن میں لیڈن ہال اسٹریٹ پر جس جگہ کمپنی کے ہیڈ کوارٹرز تھا وہاں ایک بینک کی چمچماتی عمارت کھڑی ہے اور کہیں کوئی یادگار، کوئی مجسمہ، حتیٰ کہ کوئی تختی تک نصب نہیں ہے۔ نہ کوئی جنازہ اٹھا نہ کہیں مزار بنا۔ کمپنی کی کوئی جسمانی یادگار ہو نہ ہو، اس نے جو کام کیے ان کے اثرات آج تک محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ شاید یہ بات بہت سے لوگوں کے لیے حیرت کا باعث ہو کہ اس کمپنی کے غلبے سے پہلے اورنگزیب عالمگیر کے دور میں ہندوستان دنیا کا امیر ترین ملک تھا اور دنیا کے کل GDP کا 1/4 حصہ پیدا کرتا تھا، جبکہ اسی دوران انگلستان کا حصہ صرف 2% تھا۔ دنیا کا غریب ترین ملک۔ انڈیا کے سابق وزیر اعظم اور ماہر اقتصاد منموہن سنگھ نے اس طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا: اس میں کوئی شک نہیں کہ سلطنت برطانیہ کے خلاف ہماری شکایت کا ٹھوس بنیاد موجود ہے۔ 1700 میں انڈیا کی 3 تنہا دنیا کی 22.6% دولت پیدا کرتا تھا، جو تمام یورپ کے مجموعی حصے کی تقریباً برابر تھی، لیکن یہی حصہ 1952 میں گر کر صرف 3.8% رہ گیا۔ 20ویں صدی کے آغاز پر تاج برطانیہ کا سب سے درخشاں ہیرا در حقیقت فی کس آمدنی کے حساب سے دنیا کا غریب ترین ملک بن گیا تھا۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے، اب اس سوال کی طرف آتے ہیں کہ انگریزوں کے 200 سال استحصال نے ہندوستان کو کتنا نقصان پہنچایا۔ اس سلسلے میں مختلف لوگوں نے مختلف اندازے لگانے کی کوشش کی ہے۔ ان میں سے زیادہ کرین قیاس ماہر معیشت اور صحافی منہاج مرچنٹ کی تحقیق ہے۔ ان کے مطابق 1757 سے لے کر 1947 تک انگریزوں کی ہاتھیوں ہندوستان کو پہنچنے والے مالی دھچکے کی کل رقم 2015 کے زر مبادلہ کے حساب سے $30 کھرب بنتے ہیں۔ ذرا ایک منٹ رک کر اس رقم کا احاطہ کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے مقابلے پر نادر شاہ بیچارے کو دہلی سے صرف $143 ارب لوٹنے ہی پر اکتفا کرنا پڑی تھی۔ 400 سال پہلے جہانگیر کی دربار میں انگریز سفیر کو شک گزار تھا
کہ آیا واقعی ہندوستان اتنا امیر ہے کہ اس کے شہنشاہ کو سونے چاندی اور ہیرے جواہرات میں تولا جا سکتا ہے، اور کہیں دوسری پلڑے میں درباریوں نے ریشم کی تھیلیوں میں پتھر تو نہیں ڈالے۔ امید ہے دوستوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا، کامنٹ سے اپنی رائے دے دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔